अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़िशान सैयद एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की दो बड़ी खबरें। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का केस तो लगा लेकिन आज भी रिलीफ ना मिल सका। नेब की एक और इस्तदा जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने मंजूर तो कर ली, लेकिन क्या सलमान सफदर को इमरान खान से और बुशरा बीबी से इजाज़त मिल गई मुलाकात की या नहीं, इस पर बात करते हैं। और दूसरी जानिब जो डॉक्टर फजीला अब्बासी है, जिसे टिकटॉकर भी कहा जाता है, डॉक्टर फजीला अब्बासी की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत मंजूर हो गई। और वो ज़मानत किस मामले में थे, कौन सा केस है उस पर, या केस हकीकत है या नहीं, लेकिन सोशल मीडिया पे जो उनका या मीडिया ट्रायल्स किया जा रहा है वो भी एक हद तक कहा जा सकता है कि अफसोसनाक है। खैर, उस पर बात करते हैं, लेकिन आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको अपडेट पर वक्त मिल सके। नाज़रीन, दो मौज़ूआत थी जो हमने शुरू में कहा और दोनों पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है हमारे दोस्त कोर्ट रिपोर्टर है मोहम्मद फैज़ान। आज इमरान खान का केस भी था और आल दो के 17 जनवरी 2025 को सज़ा हुई है और फिर 27 जनवरी 2025 को अपीलें आई हैं और नोटिस से आगे ये केस नहीं बढ़ा। और इसी केस को फिक्स करने के लिए पीटीआई वाले जो है वो चीफ जस्टिस की अदालत बैठे रहे घंटों घंटों, फिर चीफ जस्टिस की चैम्बर तक उन्होंने कोशिश की, सुप्रीम कोर्ट में चले गए, वहाँ भी उन्होंने अपीलें दायर कर दी, लेकिन अदलिया है जो ठस से मस नहीं हो रही, या एक उस शख्स के साथ ऐसी कोई लड़ाई चल रही है, अदलिया की तो नहीं लेकिन अदलिया जिसकी मंशा पे चल रही है उनकी, कि वो केसेस ही नहीं फिक्स करे। और वही नेब जो प्रोसिक्यूटर आज पेश हुआ, एक तो ये कोई नामी गिरामी है भी नहीं कोई ऐसे वकील, दूसरा ये कि ये एक बार पहले पेश हुआ था कोई जून में, पिछले साल जून में पेश हुए थे और फिर आज अचानक जो है वो सामने आ गए। तो आज की अदालती कार्रवाई क्या थी, थोड़ा सा जो नाज़रीन है उनको बता दीजिएगा कि आज क्या हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया ज़िशान। अच्छा, आज जो केस समाअत के लिए मुकर्रर था वो ये था कि इमरान खान और बुशरा बीबी को जो कारी ट्रस्ट या 190 मिलियन पाउंड केस में सज़ा हुई है, वो सज़ा को मुअत्तल करके ज़मानत पर रिलीज़ किया जाए। और इस केस के इस दरख्वास्त के खिलाफ नेब की जानिब से गुज़िश्ता समाअत में मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्तें दायर की गई थी, जिनमें ये कहा गया था कि जो ये दरख्वास्त है अपील वाली, ये ज़मानत पर रिहाई वाली, ये नाकाबिल समाअत है, क्योंकि जब तक आप अपील पे नोटिस नहीं करेंगे तब तक जो ज़मानत की दरख्वास्त है और सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है वो सुनी नहीं जा सकती नेब तरमीम में जो हुई हुई है। तो उस पर आज दलाइल तलब किए गए थे कि आके जो बैरिस्टर सलमान सफदर है वो भी दलाइल दें, और नेब के जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं इस केस के लिए, क्योंकि गुज़श्ता समाअत में वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे, तो नेब के प्रोसिक्यूटर राफे ने वहाँ पर नुमाइंदगी की थी, लेकिन आज उनके स्पेशल प्रोसिक्यूटर आए और उन्होंने कहा कि हमारी जावेद अशरफ साहब आज आए और उन्होंने कहा कि हमारी ये 2 CM हमने फाइल की हुई है, पहले इस पर आप फैसला कर लें, उसके बाद जो है अगर हमारी CM रिजेक्ट हो जाती है तो आप फिर जो ज़मानत की दरख्वास्त है, सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है, उस पर समाअत करें। लेकिन हमारा जो पॉइंट है वो कानूनी तौर पे ठीक है, तो हम एक ऐसा करते हैं कि उन्होंने खुद तजवीज़ दी कि हम अगर हमारे जो सलमान सफदर साहब अगर रेडी हैं तो आज से ही अपीलों पे दलाइल शुरू कर देते हैं, यानी अपीलें सुनी जाए। अब यहाँ पर 2 सवाल है कि एक तो ये कि अपील जो है इसकी अलकारी ट्रस्ट की, उसका नंबर वाइज आया नहीं है जो जुडिशियल पॉलिसी है, क्योंकि जुडिशियल पॉलिसी के तहत जो अपील आती है उसके नंबर टाइम लगना है। लेकिन आज वो तो पहले कह चुके थे कि 2025 में नहीं, 25 में नहीं होगी, वो 26 में जाके भी कहीं पे फिक्स होगी। अब 26 उस तरीके से होगी भी उस तरह। अब खैर उन्होंने जब ये तजवीज़ दी तो चीफ जस्टिस ने कहा सलमान सफदर को कि हम अपील मंजूर करवा लेते हैं, हम मुकर्रर कर देते हैं अगले हफ्ते, तो अपीलें सुन लेते हैं। तो लेकिन अपीलें सुनने का ये है कि जब अपीलों पे आपके बाकायदा समाअतें शुरू होंगी तो उस दौरान फिर आपकी ज़मानत पे दरख्वास्त नहीं सुनी जा सकती। तो इसका मतलब है कि फौरी रिलीफ जो है इमरान खान या बुशरा बीबी को नहीं मिल सकता। बात यह है कि ये जो मरकज़ी दरख्वास्तें हैं ये 17 जनवरी 2025 की दायर है और उस पे शुरू में जो शुरू में हम कवर करते आ रहे हैं, और मुझे भी याद है कि इस केस में तकरीबन मेरे ख्याल में कोई 5वें या 6ठे समाअत पे नोटिस हो गए थे। अब नेब कह रहे हैं कि नेब वाले कि भाई नोटिस नहीं हुए, पीटीआई वाली भी कह रही है, पीटीआई वाली भी खामोश है। तो नहीं, मरकजी इसमें एक चीज़ है, मरकजी अपील पे नोटिस नहीं हुआ, उस पर सलमान सफदर ने भी ये कहा कि मरकजी अपील पे तब नोटिस ही नहीं हुए हैं, तो आप ये वाली ज़मानत की दरख्वास्त सुन लें। अच्छा, सलमान सफदर ने आज कह दिया, उन्होंने कहा ये आप सुन लें, ज़मानत की जो दरख्वास्त है ये हमें 10 महीने लगे लगाने के लिए, 10 महीने लगे, वो तो 10 साल लगेंगे। वो तो ऐसा ही उन्होंने कहा वो तो 10 साल उस पर आएगा, उस पर मुझे तैयारी करनी है, वॉल्यूम से वो पूरे पढ़ने हैं, लेकिन फिर भी लेकिन चीफ जस्टिस का ऐसा लग रहा था कि वो चाह रहे थे कि अपीलें करें ताकि सलमान सफदर की जो इस्तेदाद है वो नहीं मानेगी। उन्होंने कहा कि नहीं, रिलीफ नहीं मिलेगा, उन्होंने कहा चले फिर ये है कि मुझे अपने जो क्लाइंट हैं, जो मैं जिनके लिए केस लड़ रहा हूँ, मुझे उनसे तो मशवरा करने दें, उनसे क्या हिदायत है, वो क्या कहते हैं, तो उसके लिए मुझे मिलने दें, ये तो मुलाकातें ही नहीं हो रही है। तो उस पर उन्होंने रिमार्क्स तो चीफ जस्टिस ने दिए कि हम आपको हिदायत कर देते हैं कि आपकी मुलाकात हो जाए, लेकिन जब उन्होंने कोर्ट ऑर्डर लिखवाया उसमें उन्होंने इस बारे में कोई अहकामात नहीं दिया। अब रिटर्न ऑर्डर आएगा तो पता चलेगा कि कोई ऐसे अथॉरिटीज को ऑर्डर दिए गए हैं मुलाकात के लिए या नहीं। किस ऑर्डर की आप बात करें? इधर लार्जर बेंच ने, 3 रुकनी बेंच ने, इसी चीफ जस्टिस सरफराज डोगर मौजूद था, इसी के ऑर्डर है, 1 बार नहीं है, 2 बार नहीं है, तकरीबन 3 मरतबा इसका ऑर्डर है, उसकी वायलेशन हुई है। रिसेंटली अरबाब तारिक साहब ने जो ऑर्डर दिया था उसमें उन्होंने कहा कि जस्टिस इसी इस्लामाबाद हाई
کورٹ کا لارجر بینچ کا آرڈر موجود ہے, اس آرڈر پہ عمل درآمد کرتے ہوئے وکلا آرڈر آن گراؤنڈ ہے, سسپینڈ نہیں ہے, لیکن کون ملاقاتیں نہیں ہو رہی. اچھا دوسرا جو معاملہ ہے وہ ہے یہ علی حمزہ عباسی جو ایکٹر ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے ماضی میں بڑے ایکٹیو کارکن بھی رہے ہیں, ماضی میں اب نہیں ہے. ان کی بہن ہے, ڈاکٹر ہے, اسکن اسپیشلسٹ بھی ہے, ڈاکٹر فضیلہ عباسی. اس کے حوالے سے بھی سوشل میڈیا پہ ان کا بڑا میڈیا ٹرائل چل رہا ہے. پہلی خبر چلی تھی کہ 25 ارب جو ہے وہ انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, پھر بعد میں پتہ چلا کہ وہ تو 2.5 ارب کی منی لانڈرنگ ہے. اور ایف آئی اے کے جو ہے وہ آہستہ آہستہ کوئی چیدہ چیزیں جو ہے وہ نکل آ رہی ہے. کبھی ایف آئی آر جو ہے وہ بعد میں آتا ہے, کبھی کچھ دستاویزات جو کہ ایف آئی اے شاید خود بھی کلیئر نہ ہو, اور یوں لگ رہا ہے کہ یہ کسی کے کہنے پہ سارا کچھ ہو رہا ہے. پھر وہی جج جنہوں نے عمران خان کو پہلی سزا دی تھی, جو کہ ابھی ان کا نام اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کے لیے بھی تقریباً اس کی جو ہے وہ سفارش کی گئی ہے, اسی جج کے پاس پھر وہی فیصلہ جو ہے وہ اسی کی عدالت سے آتا ہے, اور وہ بھی یہی کہتا ہے کہ بھائی ضمانت وہ خارج کرتے ہیں, میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر جو استثناء ہوتی ہے وہ خارج کرتے ہیں. ہائی کورٹ نے آج ان کی جو ضمانت تھی وہ بحال کر دی. تو ڈاکٹر فضیلہ اپنے وکیل کے ہمراہ عدالت پیش ہوئی تھی, تو ان کی وہ باڈی لینگویج جو ہے وہ یا فیشل ایکسپریشن کیسا رہا یا کیسا تھا. دوسرا یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی آج کی جو آرڈر ہے اس میں ایگزیکٹلی کیا کہا گیا. اچھا ذیشان, اس میں ایسا ہے کہ ڈاکٹر فضیلہ عباسی عدالت میں پیش ہوئیں, مطلب نارمل ان کی وہ تھی, ایسا ہوتا ہے کہ گھبرائے ہوئے نہیں تھے کہ انہوں نے میڈیا انٹریکشن نہیں کیا. کسی قسم کا کوئی میڈیا نہ انہوں نے کیا, نہ ان کے وکیل نہیں بخاری صاحب تو نہیں کرتے, وہ ظاہر بات ہے سینئر قانون ہے, لیکن انہوں نے بھی کوئی بھی میڈیا انٹریکشن نہیں کیا. تو اس میں جو جسٹس اعظم خان نے سماعت کی ہے, اور جسٹس اعظم خان نے اس پہ ریلیف ان کو دے دیا. اچھا انہوں نے یہ جسٹس اعظم خان کے روبرو پیش ہو کے نعیم بخاری صاحب نے یہ کہا کہ میری جو موکلہ ہے یہ 2 مرتبہ عدالت میں پیش ہوئی ہیں, اسی مرتبہ میڈیکل گراؤنڈس پہ وہ پیش نہیں ہوئی, انہوں نے میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی جمع کرایا, لیکن عدالت نے وہ ضمانت کی درخواست خارج کر دی. ٹھیک ہے, تو اس لیے ہماری ضمانت جو ہے ہمیں دیجیے, ہم جو ہے پورا کوپریٹ کر رہے ہیں تفتیش میں اور تمام تر چیزوں میں, جس پر جو ہے 1 لاکھ مچلقوں کے عوض جو ہے ان کی درخواست جو ہے منظور کری گئی. اچھا فضیلہ عباسی نے اسی کیس کے متعلق رمضان مبارک میں بھی 2 درخواستیں دائر کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. تو وہ درخواستیں جو ہیں اس میں وہ دونوں درخواستیں ان کی مسترد کر دی گئی تھی. ایک درخواست یہ تھی کہ ان کے جو بینک اکاؤنٹ فریز کیے گئے وہ اس کو کھولا جائے, لیکن عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ لکھا تھا کہ وہ فیصلے جو وہ بینک اکاؤنٹ سے فریز ہی رہیں گے, کیونکہ اس طرح کے کیسز میں دوران تفتیش جو ہے ایف آئی اے کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اکاؤنٹ جو ہے فریز کر سکتا ہے. دوسرا ان کا ایک یہ تھا کہ مجھے ہراساں کیا جا رہا, میرے اوپر بے بنیاد مقدمات قائم کیا گیا, اس کو کواشمنٹ کی درخواست تھی. لیکن اس پہ بھی عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے لکھا کہ یہ جو الزامات لگائے گئے ہیں اس کی تفتیش ہونا ضروری ہے, تفتیش کے بعد ہی سامنے چیزیں آئیں گی کہ الزامات بے بنیاد ہے یا نہیں ہے. تو اس لیے وہ وہاں سے ان کو ریلیف نہیں ملا, لیکن اس پر یہاں سے اچھا یہ معاملہ تقریباً اگر دیکھا جائے تو 1.5-2 مہینہ پہلے سے چل رہا ہے. اب یہ ہائی لائٹ سامنے ابھی آیا ہے, اور اچانک سامنے آیا ہے. پہلے 25 ضمانت خارج ہونے کے بعد پہلے 25 ارب کا چل رہی تھی, پھر اس کو کلیریفائی کیا گیا کہ 2.5 ارب روپے ہیں, 25 ارب بینک اکاؤنٹ سے, اور ایسی مطلب ایسی ٹرانزیکشنز ہیں جن کا کوئی ثبوت نہیں کیا جا رہا ہے, جس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا رہا. تو بہرحال یہ ہے کہ اب ان کو ضمانت مل گئی ہے, اب ایف آئی اے کے ہینڈ پہ ہیں کہ وہ اس کیس کو کیسے لے کے. وہ ایف آئی اے کس کے کہنے پہ کر رہا ہے, یا اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف کیوں نہیں مل رہا آج کل, جس میں جہاں پہ سرکار فریق ہو. وہ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد جو پاکستان کا جوڈیشل سسٹم کا جو پوسٹ مارٹم کیا گیا ہے, جو جوڈیشل سسٹم کی نیا ڈبو دی گئی ہے, اس سے بڑا واضح ہے کہ وہ امیر ہو یا غریب ہو, انصاف کسی کو نہیں ملنا. صرف ملنا انصاف حکومت وقت کو, کیونکہ حکومت وقت نے ان کے مراعات بڑھانے ہیں, حکومت وقت نے ان کی تنخواہیں بڑھانے ہیں, اور ان کو پروٹوکول دینے ہیں. ہائی کورٹ کے ججوں کو سپریم کورٹ لے کے جانا ہے, دوسرے ہائی کورٹ کے 15ویں نمبر کے جج کو دوسرے ہائی کورٹ لے کے چیف جسٹس بنانا ہے. تو یہ جب یہ اس طرح کی چیزیں ہوگی تو پھر نہ جوڈیشل سسٹم ہوگا, نہ انصاف ہوگا, اور نہ ہی جو ہے وہ کوئی آئین اور قانون ہوگا. خیر یہ تفصیلات تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیجیے گا اجازت, اللہ حافظ.